तो अभी 10 बजे उठी है। 10 बजे उठते कहन मेरा हाथ में फोन देखते कहन बोलने लगी पापा पापा पापा। तो सुबह सुबह ऐसे इतनी प्यार से पापा पापा बोल रही है कि आंखों में भी यार हंसी का तो कोई ठिकाना है नहीं, आंसू आ रहे हैं। पापा को नाच के दिखा दो, खड़े होके दिखा दो पापा को, खड़े होके। हाँ ये ना खड़ा हो जावे बर्थडे पे। ओ खड़ा होगा पापा को बेटा, बस बैठ जाओ। अपना बच्चा कितना अजीज होता है ये तो आज अंदाज़ा लग ही गया होगा सचिन को कि अपने बच्चे का पापा जब शुरुआत में बच्चा छोटा होता है और किस तरीके से दिन निकलते हैं बच्चे के साथ, किस तरह इंसान बच्चे के लिए दिल में मोहब्बत भर के बैठा हुआ होता है, जो कि ये आज खुद ही बता रहा है कि आज सुबह जब इसकी बेटी उठी तो इसे प्यार से पापा पापा कह रही थी। पापा पापा उसके कहने से ही इसको इतनी हंसी आ रही थी, जो इतना अपनी बच्ची पे प्यार आ रहा था, जिसकी वजह से इसके आंखों से आंसू जारी हो गए। तो गुलाम हैदर के क्या इस वक्त किस तरीके की तकलीफ़ होगी ये इस बात से अंदाज़ा लगा सकता है कि जो बच्ची इसके करीब है उसके बारे में उसका सोच के उसकी मोहब्बत इसके आंखों में आंसू ला सकती है, तो गुलाम हैदर का क्या हाल होगा। अब तो इतना दिल दिमाग से सोचे बाप बनके कि वो किस तकलीफ़ों से गुज़र रहा होगा इस आदमी की वजह से, और ख़ास तौर में सीमा की वजह से। और अब खैर वो जो हो गया सो हो गया, लेकिन अब जब ये बच्चों के ऊपर तकलीफ़ में ये जब बच्चे होते हैं, बीमार होते हैं, या जब इसकी ऐसी वीडियो सामने आती है जो नाकाबिले बर्दाश्त होगी एक बाप के लिए, हम जब गैर देखते हैं हमें बुरा इतना लगता है, तो वो बाप के लिए कितनी नाकाबिले बर्दाश्त होगी जिस तरीके की कभी वीडियो आ जाती हैं। और यहाँ तक के लोग जब गुलाम हैदर के बच्चों को मारते हैं तो वो कितनी तकलीफ़ों से गुज़रता होगा, ये बात का ये आदमी अब सोचे कि वो आदमी की तकलीफ़ें किस तरीके की होंगी। इस औरत ने जो करना था तो कर लिया, अब वो बच्चे जो हैं एक मेहमान हैं जो इंडिया में रह रहे। देखो गवर्नमेंट का कोई इंसान भरोसा ना करे, कब गवर्नमेंट उन बच्चों को पाकिस्तान डिपोर्ट कर दे या ना करे इसका तो खैर बात पे पता लग ही जाएगा, मगर ये सोचे आज की तारीख में अपने ही बातों में ये अंदाज़ा लगाए कि अपने जब ये मीरा बेटी की मोहब्बत में ये रो सकता है तो वो बाप का क्या हाल होगा इस वक्त। तो इस माँ की वजह से अब उन बच्चों को ये ज़्यादा मोहब्बत करे कि जो बच्चे आज इसके पास है, गुलाम हैदर के बच्चे जो है ना, ये उनसे मोहब्बत करे कि सबसे ज़्यादा कि अब वो बच्चों का कोई भी नहीं है। इसकी माँ ने जो गलतियाँ की है इतना तो वो ठंडे दिमाग से सोच सकता है, बाप बन के सोच सकता है कि अब वो बच्चे तो इसके पास हैं, अब वो इन बच्चों को इतनी मोहब्बत करे, इतना प्यार करे कि मीरा से कहीं गुना ज़्यादा या उन 4 बच्चों से मोहब्बत करे कि वो बच्चे एक मेहमान है, कभी भी वो बच्चे डिपोर्ट हो सकते या नहीं भी हो सकते। उन बच्चों को कोई मारे नहीं, उन बच्चों के ऊपर कोई गंदी निगाह रखे नहीं, उन बच्चों के साथ बस सारे मामला ठीक हों, कोई गलत तरीके का रवैया ना हो। आगे मैं क्या बोलना चाह रही हूँ वो आप समझ गए होंगे। और अब आप ये देखें दूसरे बच्चे के लिए ये तैयारियां कर रहे हैं। अब ये इतने इसके बड़े पैर हैं कि इसको जूते ही नहीं आ रहे थे, अब खुद ये लोग हंस रहे हैं। तो देखें अब मैंने बात को क्यों घुमा दिया, काफ़ी सारे लोग हैं जो इन बातों को सुनकर उनको भी कहीं ना कहीं दिल में वो बुरा लगेगा, इस वजह से बातों को थोड़ा वो भी करना चाहिए, क्योंकि एक बाप है उसकी तकलीफ़ एक बाप ही समझ सकता है और कोई नहीं। ये देखें कि ये आदमी जो सचिन है वो झूठ पे झूठ अक्सर कहता रहता है कि गुलाम हैदर जो है वो सऊदीया में था, बच्चे छोड़ के गया हुआ था, सीमा जो है उसको छोड़ के गया हुआ था। तो अगर वो छोड़ के गया था तो ये झूठ नहीं बोले उसके खिलाफ। ये अब अंदाज़ा लगाए कि वो जो आदमी कमाने के लिए गया था वो सिर्फ़ और सिर्फ अपने बीवी बच्चों के लिए गया था ताकि वो घर ले सके, जो कि सीमा ने घर लेकर घर बेच दिया उसका।
تاکہ وہ اپنے بچوں کی پرورش اچھی مستقبل کے لیے وہ کمانے کے لیے سعودیہ گیا تھا. اس کے بارے میں اتنا جھوٹ بھی مت بولے. جہاں رہی بات اس کا سوال آ جائے تو وہ اپنے میڈیا والوں سے کہے کہ بھائی مجھے اب کوئی ایسی انٹرویو دینی ہی نہیں ہے. آپ مجھ سے میرے متعلق بات کرو, آپ مجھ سے سیما کے متعلق بات کرو, آپ میرے آنے والے فیوچر کے بارے میں بات کرو. اب وہ جو گزرا ہوا کل تھا اس کے بارے میں آپ بات چھوڑ دو. اب یہ آدمی یہ کہہ سکتا ہے, یہ سچن اس طریقے کی باتیں کرے, کیونکہ ایک باپ بن کے اگر سوچے گا تو اس باپ کے اوپر بار بار انگلی اٹھانا یہ صحیح نہیں ہے کہ وہ سعودیہ میں گیا تھا, اپنے عیش و آرام کے لیے نہیں گیا تھا. وہ صرف اپنے بیوی بچوں کے لیے گیا تھا. جب یہ اپنے بچوں کے لیے کما رہا نہیں ہے, میرا کوئی لگا لو, یہ کیا کما رہا ہے؟ یوٹیوب کی کمائی آ رہی ہے. تو اگر ان کے پاس یوٹیوب کی آمدنی نہیں ہوتی, یہ کچھ بھی کر کے اپنے بچوں کے لیے کمانے کے لیے جاتا, کہیں بھی جاتا, کدھر بھی جاتا, چاہے وہ اپنے ملک ہو چاہے وہ انجان ملک ہو, وہاں پہ جاتا اپنے آنے والوں بچوں کے لیے, مستقبل کے لیے. کیونکہ یہ جو سیما ہے جب کراچی میں رہتی تھی, جب کراچی آئی تھی کرائے کے گھر میں رہتی تھی, تو ان کو اپنا گھر لینا تھا. ان کے 4 بچے تھے, ایک بچہ مانتی ہوں وہ پیٹ سے تھی تب وہ گئے تھے, ٹھیک ہے, لیکن 3 بچے تو تھے نا, پڑھتے تھے لکھتے تھے, ان کی کیا فیس ہوگی اب تم یہ اندازہ لگا سکتے ہو. وہ کس لیے سعودیہ گیا ہوگا؟ سیما کے کہنے میں گیا تھا. اب وہ باتیں کر کے کوئی فائدہ حاصل ہونا نہیں ہے. اس کی باتیں کر کے تم اس کو اور تکلیف دو گے, کیونکہ وہ اپنے اسی طرح جس طرح تم اس بچی کو گود میں لے کے گھوم رہے ہو, اسی طرح اس نے فروا کو گود میں لے کے گھومے, اسی طرح اس نے فرحان کو گود میں لے کے گھومے, اسی طرح اس نے اس کو فریا کو گود میں لے کے گھومے. ٹھیک ہے, یہ 3 بچوں کو تو لے کر اپنے گود میں گھوما ہی ہے جن بچوں کی پیدائش میں یہ تھا. صرف ایک منی ہے, اس کی پیدائش میں وہ نہیں تھا, وہ پیٹ سے تھی یہ سیما حیدر, تب وہ چھوڑ کے جا چکا تھا اس کو, وہ بھی سیما کے رضامندی سے گیا تھا. تو اب اس کے بارے میں تو کوئی ٹاپک کرو ہی نہ, اس کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرنے کا تمہیں کیا پتہ آگے تمہارے ساتھ کیا ہونا ہے. یہی بچی جس بچی سے تم اتنا پیار کر رہے ہو, اور جو آنے والا بچہ ہے ان کے بارے میں اس طرح یہ سچن سوچ رہا ہے, آنے والے کل میں اس کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے, ان بچوں کے ساتھ کسی طریقے سے یہ بچوں سے دور ہو گیا اپنے. یہ بچے, یہ جو اس کے ابھی آنے والے بچے ہیں, جو سچن کے بچے جیسے کہ میرا ہو گئی, اور جو آنے والا بچہ ہے وہ اس سے دور ہو گئے, تو اس کو کیا تکلیف ہوگی اس کا اندازہ یہ اب لگا سکتا ہے. ایک محبت سے ہی ایک دوری کا بھی اندازہ یہ کر سکتا ہے. تو اس آدمی کو اور تکلیف نہ دے. اس کے بچوں کو جو ہے نا, یہ 4 بچے فروا, فریا, فرا اور فرحان خان جو ہے ان سے بہت پیار کرے, کہ ان کی تکلیف میں اس کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. تو کم سے کم ان بچوں کو ابھی خوش رکھے, یہی ہے.